बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक है माँ बाप के साथ अच्छा सलूक। माँ बाप के साथ अच्छा सलूक कीजिए और इस अच्छे सलूक की जो तौफीक आपको मिली है उसे दोनों दुनिया की सआदत समझिए। अल्लाह के बाद इंसान पर सबसे ज़्यादा हक़ माँ बाप का ही है। कुरान पाक में जगह जगह माँ बाप के हक़ को अल्लाह के हक़ के साथ बयान किया गया है और अल्लाह की शुक्रगुजारी की ताकीद के साथ साथ माँ बाप की शुक्रगुजारी की ताकीद भी की गई है। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, और तुम्हारे पालनहार ने फ़ैसला फरमा दिया है कि तुम खुदा के सिवा किसी की बंदगी न करो और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, कौन सा अमल अल्लाह को सबसे ज़्यादा प्यारा है? आपने फरमाया, वो नमाज जो वक्त पे पढ़ी जाए। मैंने फिर पूछा, इसके बाद कौन सा काम अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद है? आपने फरमाया, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक। मैंने पूछा, इसके बाद? आपने फरमाया, अल्लाह की राह में जिहाद करना। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी ने नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, माँ बाप का औलाद पर क्या हक़ है? आपने फरमाया, माँ बाप ही तुम्हारी जन्नत है और माँ बाप ही तुम्हारी दोज़ख, यानी उनके साथ नेक सलूक करके तुम जन्नत के हकदार होगे और उनके हक़ों को मार कर तुम जहन्नम के ईंधन बनोगे। माँ बाप के शुक्रगुजार रहिए। अल्लाह ने अपनी शुक्रगुजारी के साथ साथ उनकी शुक्रगुजारी की ताकीद फरमाई और कुरान में फरमाया, मेरा शुक्र अदा करो और अपने माँ बाप के शुक्रगुजार रहो। और एक जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कुरान मजीद में, अगर उनमें से एक या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे की उम्र को पहुँच जाए तो तुम उनको उफ तक न कहो, न उन्हें झिड़कियाँ दो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की खुशनुदी बाप की खुशनुदी में है और खुदा की नाराज़गी बाप की नाराज़गी में है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी ये चाहता है कि उसकी उम्र लंबी की जाए, उसकी रोज़ी में फैलाव हो, उसको चाहिए कि अपने माँ बाप के साथ भलाई करे और रिश्ते नाते को जोड़े रहे। नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वो आदमी जलील हो, फिर जलील हो और फिर जलील हो। लोगों ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, कौन आदमी? आपने फरमाया, वो आदमी जिसने अपने माँ बाप को बुढ़ापे की हालत में पाया। लोगों उन दोनों को पाया या दोनों में से किसी एक को, फिर उनकी खिदमत ना करके जन्नत में दाखिल ना हुआ। हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास जिहाद में शरीक होने की गरज से हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, तुम्हारे माँ बाप जिंदा हैं? उसने कहा, जी हाँ, जिंदा हैं। आपने फरमाया, जाओ उनकी खिदमत करते रहो, यही जिहाद है। माँ बाप का अदब और एहतराम कीजिए और कोई भी ऐसी बात या हरकत ना कीजिए जो उनके एहतराम के ख़िलाफ़ हो। और कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, और उनसे एहतराम से बात कीजिए। माँ बाप के साथ आजीज़ी और इनकिसारी से पेश आइए। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, और आजीज़ी और नरमी से उनके सामने बिछे रहो। आजीज़ी से बिछे रहने की का मतलब ये है कि हर वक्त उनके रुतबे का ध्यान में रखो और कभी उनके सामने अपनी बड़ाई न जताओ और न उनकी शान में गुस्ताखी करो। माँ बाप से मोहब्बत कीजिए और इसको अपने लिए सआदत और आखिरत के अच्छे बदले की वजह समझिए। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी नेक औलाद माँ बाप पर मोहब्बत भरी एक नज़र डालती है, उसके बदले में अल्लाह उसको एक मकबूल हज का सवाब बख्शता है। लोगों ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, अगर कोई एक दिन में एक से ज़्यादा बार यानी एक में 100 बार इसी तरह रहमत और मोहब्बत की नज़र डाले? आपने फरमाया, जी हाँ, अगर कोई 100 बार ऐसा करे तब भी। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि यमन का एक आदमी नबी अकरम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, यमन में तुम्हारा कोई है? उसने कहा, जी हाँ, मेरे माँ बाप हैं। आपने पूछा, उन्होंने तुम्हें इजाज़त दे दी? उसने कहा, नहीं।
تو آپ نے فرمایا اچھا تو تم واپس جاؤ اور اپنے ماں باپ سے اجازت لو، اگر وہ اجازت دے دے تب تو جہاد میں شرکت کرو، ورنہ ان کی خدمت میں رہ کر ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو۔ ماں باپ کی بات ماننے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کیجیے کہ ایک آدمی میلوں دور سے آتا ہے اور چاہتا ہے کہ نبی اکرم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ دین کی سربلندی کے لیے جہاد میں شریک ہو، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کو لوٹا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جہاد میں شرکت بھی تم اسی شکل میں کر سکتے ہو جب تمہارے ماں باپ دونوں تمہیں اجازت دیتے۔ ماں باپ کو اپنے مال کا مالک سمجھیے اور ان پر دل کھول کر خرچ کیجیے۔ قرآن میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، لوگ آپ سے پوچھتے ہیں ہم کیا خرچ کریں، جواب دیجیے کہ جو بھی مال تم خرچ کرو اس کے پہلے حقدار ماں باپ ہیں۔ ایک بار نبی اکرم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور اپنے باپ کی شکایت کرنے لگا کہ جب چاہتے ہیں میرا مال لے لیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس آدمی کے باپ کو بلایا۔ لاٹھی ٹیکتا ہوا ایک بوڑھا کمزور آدمی حاضر ہوا۔ آپ نے اس بوڑھے آدمی سے پوچھا تو اس نے کہنا شروع کیا، اے اللہ کے رسول، ایک زمانہ تھا جب یہ کمزور اور بے بس تھا اور مجھ میں طاقت تھی، میں مالدار تھا اور یہ خالی ہاتھ تھا، میں نے کبھی اس کو اپنی چیز لینے سے نہیں روکا۔ آج میں کمزور ہوں اور یہ تندرست اور طاقتور ہے، میں خالی ہاتھ ہوں اور یہ مالدار ہے، اب یہ اپنا مال مجھ سے بچا بچا کر رکھتا ہے۔ بوڑھے شخص کی یہ بات سن کر میرے پیارے نبی رو پڑے اور بوڑھے کے لڑکے کی اور خطاب کر کے فرمایا، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے۔ ماں باپ کے لیے برابر دعا بھی کرتے رہیے اور ان کے احسانوں کو یاد کر کر کے اللہ کے حضور گڑ گڑائیے اور بہت ہی زیادہ دل لگا کر اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ ان کے لیے رحم اور کرم کی درخواست کیجیے۔ اللہ کا ارشاد ہے قرآن مجید میں، اور دعا کرو کہ پالنہار ان دونوں پر رحم فرما جن دونوں نے بچپن میں مجھے پالا پوسا تھا۔ حضرت جہامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میرا ارادہ ہے کہ میں آپ کے ساتھ جہاد میں شرکت کروں اور اسی لیے میں یہاں آیا ہوں، آپ سے اس معاملے میں مشورہ لوں۔ آپ نے فرمایا، تمہاری ماں زندہ ہے؟ جہامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو جاؤ اور انہی کی خدمت میں لگے رہو کیونکہ جنت انہی کے قدموں میں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نبی اکرم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی انتقال کر جاتا ہے تو اس کے عمل کی مہلت ختم ہو جاتی ہے، صرف 3 چیزیں ایسی ہیں جو مرنے کے بعد بھی فائدہ پہنچاتی ہیں۔ پہلی صدقہ جاریہ، دوسری اس کا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، تیسری وہ نیک اولاد جو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی رہے۔ اگر زندگی میں اللہ نہ کرے ماں باپ کے ساتھ سلوک کرنے اور ان کے حقوق کو ادا کرنے میں کوتاہی ہو گئی ہو تو پھر بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، مرنے کے بعد ان کے حق میں برابر مغفرت کی دعا کرتے رہیے۔ امید ہے کہ اللہ آپ کی کوتاہی کو درگزر فرمائے اور آپ کی گنتی اپنے نیک بندوں میں فرما دے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نبی اکرم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اللہ کا کوئی بندہ زندگی میں ماں باپ کا نافرمان رہا اور ماں باپ میں سے کسی ایک کا یا دونوں کا اسی حال میں انتقال ہو گیا تو اب اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ کے لیے برابر دعا کرتا رہے اور اللہ سے ان کی بخشش کی درخواست کرتا رہے، یہاں تک کہ اللہ اس کو اپنی رحمت سے نیک لوگوں میں لکھ دے۔ اللہ پاک ہم سبھی کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے اور آپ کا دل کہے تو پلیز ہمارے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں تاکہ ہم آپ کی خدمت میں اور بھی اچھی ویڈیوز کو پیش کر سکیں۔